साहब, उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। एक नई वीडियो के साथ, एक नए सेक्शन के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आइए मिलकर अल्लाह पाक से दुआ करते हैं कि वो ज़ात पाक हम सबको ठीक रखे, खुश रखे और महफूज रखे, और अपनी बेशुमार और लातदाद रहमतें नाज़िल फरमाए प्यारे नबी आका दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हम सरका पढ़ रहे थे, और सरका जो है वो लगातार जो है उसकी सेक्शन जो हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं, और उसी सिलसिले में आज हम पढ़ेंगे सेक्शन 383 इस्तेहसाल बिल जबर। तो इस्तेहसाल बिल जबर का सरका से क्या तल्लुक़ है, आज ये भी हम पढ़ेंगे, और इसको भी सीखेंगे कि इस्तेहसाल होता क्या है, और बिल जबर इस्तेहसाल जो है, बिल जबर जो है ये क्या होता है, और इस्तेहसाल का सरका से क्या तल्लुक़ है, और ये 383 सेक्शन जो है ये क्या ये इसके तहत एफआईआर होती है या नहीं होती, क्या ये डेफिनेशन है या एक सज़ा है, ये भी हम इसको क्लियर करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकॉन को प्रेस करके ऑल पे कर दें। इससे ये होगा कि जैसे ही मैं कोई नई वीडियो अपलोड करता हूँ, हर रोज़ मैं वीडियो अपलोड करता हूँ, कभी एक कभी दो वीडियो, जैसे टाइम मिलता है, तो आपको फौरी नोटिफिकेशन मिलेगा, आप फौरी तौर पर वीडियो सुन सकेंगे, देख सकेंगे और अपनी अच्छी तैयारी कर सकेंगे। इसके अलावा वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर किया करें, ताकि मेरी हौसला अफजाई हो सके कि मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दफ़ा नंबर 383 इस्तेहसाल बिल जबर। सबसे पहले इसको हम रीड करते हैं। कोई शख्स किसी शख्स को उसके या किसी दूसरे शख्स के नुकसान का खौफ दिलाए और इस बात की बददियानती से तहरीक करे कि वो कोई माल या कफ़ालतुल माल या कोई शय दस्तखती जो कफ़ालतुल माल हो जाने की हैसियत रखती हो किसी शख्स के हवाले करे, तो मज़कूरा शख्स इस्तेहसाल बिल जबर का मुर्तकिब होगा। अब फ्रेंड्स, आपने देखा कि इसमें दो तीन चीज़ें हैं। सबसे पहले तो इसकी हेडिंग में इस्तेहसाल बिल जबर है, उसके बाद बददियानती से तहरीक कर रहा है, उसके बाद कफ़ालतुल माल है या कोई माल है, या फिर दस्तखती कोई कफ़ालतुल माल हो जाने वाली शय है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं बारी बारी जो हैं वो डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि इस्तेहसाल बिल जबर क्या होता है। तो इसके लिए हमें ये डेफिनेशन जानना ज़रूरी है। तो इसका मतलब है ये हमें एंड में जाके पता चलेगा कि इस्तेहसाल क्या होता है। यानी कि इस्तेहसाल है हासिल करना से निकला है, हुसूल से निकला है लफ्ज़, और बिल जबर जो है ये जबर के साथ, जबर का मतलब है कि ज़बरदस्ती। तो ज़बरदस्ती कोई चीज़ हासिल करना किसी से, तो ये है इस्तेहसाल बिल जबर। लेकिन उसके अंदर कुछ कंडीशनें हैं, कुछ उसकी फॉर्म्स हैं कि ज़बरदस्ती कोई चीज़ कैसे हासिल की जा सकती है। तो साफ ज़ाहिर है, जब किसी से ज़बरदस्ती कोई चीज़ हासिल करनी है तो उसको कोई ना कोई खौफ दिलाया जाएगा या बददियानती की जाएगी। तो इस्तेहसाल बिल जबर होता किस किस चीज़ का है, तो इसमें यह है कि कोई भी शय हो सकती है, कोई माल हो सकता है, कोई कफ़ालतुल माल हो सकता है, या कोई दस्तखती शय जो कफ़ालत। अब कफ़ालतुल माल क्या होता है, आपने सेक्शन जो है, शुरू वाले सेक्शन जो हैं, जो डेफिनेशन वाले हैं, वो आपने अगर वीडियो नहीं देखी तो शुरू में चले जाएं डेफिनेशन वाले सेक्शंस में, वहाँ जाके आपको इसकी जो है मुकम्मल डेफिनेशन के ऊपर मुकम्मल एक वीडियो मैंने बनाई हुई है, आपको वो मिल जाएगी। कफ़ालतुल माल होता क्या है, तो कफ़ालतुल माल अगर आप वो वीडियो देख लेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। कोई दस्तखती शय, कोई ऐसी चीज़ जो कोई हैसियत रखती हो कानूनी, किसी कानूनी माल की कोई मतलब कि कफ़ालतुल माल कहलाती है। कोई दस्तखती शय हो, कोई तहरीर हो, कोई जिस तरह हम कहते हैं कि कोई आपके पास फ़र्द है ज़मीन की, तो वो कफ़ालतुल माल है। मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। इसी तरह आपके पास जो आपके बैंक में जो आपका कैश पड़ा है, उसका जो आपका जो है चेक है, वो कफ़ालतुल माल है, लेकिन वो दस्तखती है। तो बिल्कुल इसी तरह की ये एग्जांपल्स हैं छोटी छोटी सी। तो इसी तरह कोई इसकी हम डेफिनेशन पे वापस आते हैं, तो जब भी देखें तो आपको समझ आ जाएगी कि कोई शख्स, जब एक शख्स है किसी दूसरे शख्स को उसका अपना या किसी दूसरे शख्स के नुकसान का खौफ दिलाए और इस बात की बददियानती से तहरीक करे कि कोई माल, कोई कफ़ालतुल माल या कोई शय दस्तखती जो कफ़ालतुल माल हो जाने की हैसियत रखती हो किसी शख्स के हवाले करे, तो शख्स मज़कूर इस्तेहसाल बिल जबर का मुर्तकिब होगा। अभी सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये सेक्शन जो है ये सिर्फ डेफिनेशन है, और इसका जो इस्तेहसाल बिल जबर है, इसका जो एफआईआर है वो इसके 383 के तहत दर्ज नहीं होती।
تو ہمیشہ سزا جس کے اندر سزا لکھی ہوتی ہے اس سیکشن کے تحت ہی ایف آئی آر درج ہوتی ہے. تو یہ چیز آپ نے ایک مینشن کر دی میں نے آپ کو. دوسری یہ ہے کہ زبردستی حصول جس طرح اس کی ہیڈنگ ہے تو یہ زبردستی حصول کس چیز کا ہوتا ہے؟ کسی مال کا بھی ہو سکتا ہے، کسی کفالت المال کا بھی ہو سکتا ہے، کسی دستخطی شے جو کفالت المال ہو جانے کی حیثیت رکھتی ہو اس کا بھی ہو سکتا ہے. تو ان ساری چیزوں کو حاصل کرے، کس طرح حاصل کرے، میں آپ کو ایک سارے جو ڈیفینیشن آپ کے سامنے ہے اس کی میں آپ کو ایک ایگزامپل بنا کے سناتا ہوں، تو اس طرح آپ کو سمجھ آ جائے گی. اب مثال کے طور پہ ایک شخص ہے، اس کا نام ہے اے، وہ کسی بی شخص کو جس کی بیوی بچے ہیں، اولاد ہے، اس کو کہتا ہے کہ فلاں جو مال ہے جو آپ کے پاس، فلاں چیز جو ہے وہ فلاں جو درخت کھڑا ہے آپ کی اس میں اس کے اندر، یا فلاں آپ کی فصل جو ہے وہ میرے حوالے کر دو. ٹھیک ہے، میں آپ کو پہلے مال کی جو ہے وہ ڈیفینیشن بتاتا ہوں، اس کی ایگزامپل بتاتا ہوں. اب اے شخص نے بی سے کہا کہ آپ کو آپ مجھے جو فلاں مال ہے، آپ کی فصل جو کھڑی ہے اس میں سے اتنا حصہ مجھے دو، ورنہ میں آپ کو مار دوں گا، یا آپ کے بیٹے کو مار دوں گا، یا آپ کی بیٹی کو مار دوں گا، یا آپ کی بیوی کو مار دوں گا، یا آپ کے کسی بھی رشتہ دار کو. ٹھیک ہے، اب جیسے اس نے لکھا ہے اس کے یا کسی دوسرے شخص کے. اب دوسرا شخص اس کا خونی رشتہ دار ہونا ضروری ہے، یہ اس کی ڈیفینیشن میں آتا ہے. تو یہاں پہ یہ چیز مینشن نہیں کی گئی، میں نے کہا کہ آپ کو بتا دوں اس کا کہ خونی رشتہ دار ہوگا تو اس کو خوف دلایا جائے گا. ابھی وہ کہے کہ میں آپ کے ہمسائے کو مار دوں گا تو اسے کیا ہے؟ ٹھیک ہے. تو یہ تھوڑا سا فنی ہو گیا. تو اس لیے میں نے کہا کہ اس میں یہ ہے کہ جب کوئی شخص کسی دوسرے شخص کو، جس طرح میں نے اگزامپل دی کہ اے شخص جو ہے وہ بی شخص کو جو ہے خوف دلاتا ہے کہ اس کی جان کا، اس کی بیوی کا، اس کے بچوں کا، جتنے بھی خونی رشتہ دار ہوتے ہیں ان کو جان سے مار دینے کا خوف دلائے، کوئی نقصان کرنے کا خوف دلائے کہ ان کے ساتھ زنا کر دے گا، ان کے خلاف زبیدری کر دے گا، ان کے خلاف ان کو اغوا کر لے گا. تو صرف اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ صرف وہ خوف دلا رہا ہے، حالانکہ اس نے ایسا نہیں کرنا. وہ خوف دلا رہا ہے کہ اس کے اندر اس کی نیت جو ہے وہ بد نیتی ہے، بد دیانتی ہے اس کو، کہ وہ تحریک پیدا کرے، یعنی کہ وہ اس حرکت میں لائے اس بندے کو، وہ سوچنے پہ مجبور کر دے کہ کیوں نہ میں اپنے بیوی بچوں کو، اپنے آپ کو اس نقصان سے بچا لوں. یہ اس طرح کا بندہ ہے، ہو سکتا ہے ایسا کر دے. تو وہ جو مال ہوگا جو اس کا وہ حصہ مانگ رہا تھا، جس سے وہ سارا مال مانگ رہا تھا، وہ اس کے حوالے کر دے. تو پھر استحصال بالجبر کرے گا پہلا بندہ جس نے وہ مال حاصل کیا. ٹھیک ہے. اسی طرح دوسری چیز ہے، میں آپ کو دوسری مثال دے دیتا ہوں کہ کوئی شخص، ابھی اے شخص بی شخص کو کہتا ہے جس طرح پہلے کی طرح کہ میں آپ کی بیوی کو، بچوں کو، خونی رشتہ دار کو نقصان پہنچاؤں گا. کس لیے؟ کیونکہ اس کے دماغ میں بدنیتی ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ کوئی مال، پہلے مال کی میں نے مثال دی، ابھی کفالت المال یعنی کہ کوئی تحریر ہے، کوئی دستخط شدہ کوئی چیز ہے، کوئی قانونی حیثیت رکھنے والا کوئی پیپر ہے، یا کوئی ڈائری ہے، کوئی بک ہے، کوئی چیز ہے جو اس کے کام آ سکتی ہے، قانونی حیثیت رکھتی ہو، وہ سارے جو پیپر جو ہیں وہ میرے حوالے کر دیں. مثال کے طور پہ میں کہتا ہوں کہ وہ کہتا ہے کہ میں آپ کو، آپ کی بیوی بچوں کو نقصان پہنچا دوں گا، نہیں تو آپ جو گاڑی کے پیپر ہیں میرے حوالے کر دیں، زمین کے پیپر ہیں میرے حوالے کر دیں. تو ابھی آپ کو امید کرتا ہوں سمجھ آ گئی ہوگی کہ ایک شخص دوسرے شخص کو جب کسی اس کا یا اس کے کسی رشتہ دار کا نقصان کا خوف دلائے، اور اس بات کی بددیانتی سے تحریک پیدا کر دے اس کے اندر، حالانکہ خوف اس لیے دلائے کہ بددیانتی ہے مال حاصل کرنے کی، مال کی یا کفالت المال کی. ٹھیک ہے. یا کسی شے کی جو کفالت المال ہونے کی حیثیت رکھتی ہو. تو پھر کیا کرے گا مذکورہ شخص جو ہے، جو پہلا شخص ہے جس نے ایسا مال حاصل کیا یا کفالت المال حاصل کیا یا دستخطی شے حاصل کی، تو یہ وہ کیا ہوگا؟ استحصال بالجبر کا مرتکب ہوگا. تو اس سے فرینڈز ویڈیو تھوڑی لمبی ہوگی، میں نے کہا آپ کو یہ ریفائن کر دوں کیونکہ یہ بہت سارے لوگوں کو سمجھ نہیں آتا کہ استحصال بالجبر ہوتا کیا ہے. تو امید کرتا ہوں اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور یہاں کمنٹ ضرور کیا کریں. مجھے کمنٹس بہت کم مل رہے ہیں آپ کے. تو اس کے علاوہ جو ہے وہ، اگر آپ کو کسی اور سیکشن کی سمجھ نہیں ہے، آپ اس کے اوپر بھی آ کے ڈسکس کر سکتے ہیں میرے ساتھ کمنٹس باکس میں. اور دعا میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملوں گا. اللہ حافظ.